लागे फरियाद बाबा। अजरुकुम अल्लाह, अजरुकुम अल्लाह। आवाजें बुलंद हो रही हैं आपकी, आवाजों को दबा के न रोना। नौजवानों, कभी ये ना सोचना कि हम रोएंगे तो वो देखेंगे, ना ना। शहजादी ज़ैनब की आपसे यही ख्वाहिश है कि ए मेरे भैया पे रोने वालों, मेरे भैया पे ऐसे मातम किया करो जैसे उजड़ी हुई माँ अपने करियल जवान का मातम। अजरुकुम अल्लाह। लो आज़ादारों, आओ मैं बगैर किसी वक्त के आपकी खिदमत में वो ताबूत पेश किए दे रहा हूँ कि जिस गम की वादी का नाम करबला है, जहाँ हुसैन मजलूम तन्हा है। और गुर्बत हुसैन का आलम ये है कि हुसैन एक जनाजा लाते हैं तो दूसरा जमीन पे रखते हैं, दूसरा लाते हैं तो तीसरा रखते हैं, मगर एक जनाजा लेके खैमे में पहुंचे हैं कि दूसरे की आवाज, मौला मेरा सलाम, आका मेरा सलाम। अजीजान गिरामी, आइए आपकी खिदमत में सिलसिले ताबूत बयान करूं। नौजवानों, तुम्हारी नजरों के सामने 4 ताबूत आ रहे हैं, लेकिन अब आपको बैठ के नहीं सुनना है। ताबूत आए तो उन्हें बोसा ले लेना, खड़े होकर इस्तकबाल कर लेना और हुसैन की गुर्बत को याद करना। मजलूम करबला कल यही ताबूत धो रहे थे तो आप तबाह थे, आज आके देखे आपके चलने वाले ताबूत के इस्तकबाल में सब बसता है। ये आज़ादारों, आपकी नजरों के सामने 4 ताबूत आ गए। ये औलाद अकील के ताबूत है, ये मोहम्मद बिन मुस्लिम बिन अकील के ताबूत, एक अब्दुल्ला बिन मुस्लिम बिन अकील का ताबूत, जाफर बिन अकील का ताबूत, मोहम्मद बिन सईद बिन अकील का ताबूत। आज़ादारों, अभी औलाद अकील की बारी थी। रिवायत कहती है कि अभी हुसैन के पास, हुसैन के भाई से रुखसत हुए, तीसरे रुखसत हुए कि एक मरतबा औलाद अली की भी बारी आई। आपकी नजरों के सामने अब 4 ताबूत और आ रहे हैं। नौजवानों, खड़े हो जाओ, इस्तकबाल करो, बैठने की जरूरत नहीं है, इसलिए कि सिलसिले ताबूत बरामद हो रहा है। वो औलाद अली का जनाजा आ रहा है। अब्दुल्ला बिन अली का ताबूत, और इब्ने अली का ताबूत, जाफर इब्ने अली का ताबूत, उस्मान इब्ने अली की शबीह ताबूत। ये हुसैन के भाई है कि हुसैन से के बाद बिगड़े इसने जगह लेते रहे, मैदान में जाते रहे, हुसैन हर एक को इसने जगह देते रहे, मगर तारीख कहती है कि भाई का जनाजा उठाते जाते थे, रोते जाते थे, कहते जाते थे मेरे भाइयों तुमने हुसैन को तबाह कर दिया। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। नौजवानों, अगर बोसा हो चुका हो, ताबूत की ज़ियारत हो गई हो तो आओ मेरे साथ, मैं तुम्हें 2 ताबूत और दिखाऊंगा। लेकिन अब तक 8 ताबूत आपने देखे। मैंने आपसे ये नहीं कहा कि आप इन ताबूत का मातम करिए, लेकिन अब जो 2 ताबूत आ रहे हैं ना, उनकी गुर्बत का आलम यह है कि आप खुद रोएंगे। पता है किसका ताबूत है? ये उन गरीबों का ताबूत आ रहा है कि जिनके ताबूत पर खुद उनकी माँ नहीं रही। अगर समझ गए ना, ये मोहम्मद के ताबूत आ रहे हैं जो ज़ाक़ाज़ादी ज़ैनब शहजादी के बच्चे थे। अरे इमाम हुसैन की नस्ल तो करबला में बच गई, मगर ज़ैनब का चिराग गुल हो गया। ये आज़ादारों, उन्हीं शहजादों के ताबूत आ रहे हैं जिन्हें हम और आप और मोहम्मद के नाम से जानते हैं। अजीजों, एक जनाजे को हुसैन ने उठाया, एक को गाजी अब्बास ने उठाया। रवायत का फिक्रा है कि अपने शहजादे को मख्तल से लेकर खेमे में आए, बीबियों में कोहराम मचा, मगर अली की बेटी ज़ैनब ने मातम न किया। रवायत कहती है करबला थी, मातम नहीं किया, कूफे आई, मातम नहीं किया, मदीने गई, मातम नहीं किया। मगर आज़ादारों, जब एक मरतबा अब्दुल्ला के घर में अली की बेटी आई है और जैसे हुजरे में कदम रखा तो नन्हे नन्हे बिस्तर देखे, कलेजा फट गया। करबला का रुख किया है मेरे मोहम्मद, अम्मा को माफ करना। ज़ैनब जिंदगी भर भैया को रोती रही, तेरा मातम न कर सके। अजरुकुम अल्लाह, अजरुकुम अल्लाह। आज़ादारों, 10 ताबूत की ज़ियारत कर चुके, एक ताबूत और आ रहा है। ये अब्दुल्ला रजी का ताबूत आ रहा है। अज़ीज़ान गिरामी, मैं क्या पढ़ूं शहीद के लिए। रिवायत का जिक्र है, ये वो शहीद है जिसे हुसैन की नजरों के सामने जालिम ने शहीद कर दिया। हुसैन इस जनाजे पे तड़पते रह गए, कहते रह गए जालिमो, अरे तुमने मेरे चांद को मेरी नजरों के सामने मार डाला। हाय मेरा अब्दुल्ला ज़िंदा हो
ہو گیا. اللہ اکبر اللہ اکبر. عزادارو آپ نے اولاد امام حسین، آپ نے اولاد بنی ہاشم، آپ نے اولاد جناب مسلم، آپ نے اولاد جناب عقیل، آپ نے اولاد جناب مولائے کائنات کے شبیہ تابوت کی زیارت کر لی، مگر اب آپ کی نظروں کے سامنے 3 تابوت اور آنے والے ہیں. پتا ہے یہ کس کی اولادیں ہیں؟ یہ اولاد امام حسن کے تابوت آ رہے ہیں. 3 تابوت ہیں. ایک احمد بن حسن ہے، ایک عبداللہ بن حسن ہے، ایک قاسم بن حسن ہے. یہ 3 تابوت تو آ رہے ہیں، مگر کہو تو ایک فقرہ پڑھوں کہ جناب قاسم کے لیے علامہ اظہر حسن زیدی کہتے ہیں کہ جب قاسم میدان کربلا میں آئے تھے تو قاسم بن کے آئے، مگر جب حسین لینے پہنچے تو قاسم نہ تقسیم ہو گئے. ارے لاش کے ٹکڑے کربلا میں بکھر گئے. اے مومنو ذرا غور سے جنازے کو دیکھو. ایک جنازہ ایسا ہے کہ جس پہ گٹری ہے. شاید یہ اسی منظر کی عکاسی ہے کہ جب حسین نے دامن ہیبا بچھایا، اپنا قاسم سمیٹا، ادھر فوجیوں نے شادیانے بجائے، غریب نے اپنے بھائی کی امانت سمیٹی. قاسم کا جنازہ گٹری کی شکل میں چلا، فوجیوں نے باجے بجے، ایک مادر خیمہ اٹھائی، باجے والوں کی صدا زیر قناعت آتی ہے. کیسا لاشا میرے بچے کی بارات آتی ہے. اجرکم اللہ اجرکم اللہ. بس عزادارو ہو چکا پرسا، دے چکے پرسا. عزیزو اب تک تابوت آ رہا تھا لیکن اب تابوت نہیں آئے گا. سن لے ہو خود سمجھ گئے ہوگے کہ کیا آ رہا ہے. نوجوانوں جب بھی علماء کہتے ہیں آپ مجلسوں میں جائے تو دعائیں ضرور کیا کریں. میں دعا کر رہا ہوں تم آمین ضرور کہنا. پروردگار تجھے عباس کی غربت کا واسطہ ہے، ہم جوانوں کے بھائیوں کو سلامت رکھنا. جس کے بھائی ہیں اللہ انہیں آباد و شاد رکھے. عزادارو میں کیسے فکر آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ اب اس کا علم آ رہا ہے کہ جو حسین کو اتنا دل عزیز تھا، اتنا دل عزیز تھا، اور حسین اتنا پیارے تھے کہ عباس انہیں زندگی بھر آقا و مولا کہتے رہے. مگر جب اذن وغا ملی ہے اور عباس میدان میں آئے ہیں اور شان غازی کے قلم ہوئے ہیں تو حسین نے مرثیہ پڑھا ان کسرہ زہری وقلت حیلتی. عباس تیرے مرنے میں کمر توڑ دی، عباس راہ چارہ مسدود ہو گئی. اے عزادارو ارے عباس کا جنازہ حسین نے دریا پہ چھوڑا، اکبر نے علم اٹھایا، آگے آگے اکبر علم لے کے چلے، پیچھے پیچھے حسین ماتم کرتے چلے. مگر جیسے دور سے علم خیمے کے سمت آتا دیکھا، سکینہ نے کہا بنی ہاشم کے بچوں میرا چچا پانی لے کے آ گیا. ارے جب بچے کوزے لے کے آئے تو کیا دیکھا؟ علم آیا، علمدار آیا. سکینہ پھر کے منہ علم سے لپٹی، اے بابا میرا چچا کہاں رہ گیا؟ آواز آئی عباس شانے کٹا کے دریا سو گئے. اجرکم اللہ اجرکم اللہ. عزادارو لو حسین کی کمر ٹوٹ گئی، حسین کا عباس جیسا بھائی رخصت ہو گیا. بس اب وہ لمحہ آ گیا کہ جس کے لیے مجھے حکم تھا کہ یہ مصائب ضرور پڑھ دینا. میں دعا کروں نوجوانوں خدا را اکبر کے وسیلے سے اللہ تمہیں آباد و شاد رکھے. میری مائیں بہنیں سن رہی ہیں، میرے ساتھ دعا کر لے. پروردگار آپ کی باغ بہاری سلامت رکھے، آپ کے جوانوں کو آباد رکھے. میں کیسے فقرہ پڑھوں؟ اب اس شہید کا جنازہ آئے گا، اس شہید کا بھائی تب جنازہ برآمد ہو جب میں کہوں. اب اس شہید کا جنازہ آئے گا کہ جس کے لیے روایت کہتی ہے جب اس نے آن کے کہا بابا اب اجازت دے دو بابا، تو حسین نے بے فکرہ کہا مجھ سے کیوں لیتا ہے؟ اس سے لے جس نے 18 برس پالا ہے. اکبر آئے، جوانوں شرما کے نہ رونا، اکبر کے مصائب ہے، خدا تمہیں آباد و شاد رکھے. آئے اکبر، کبھی بھی اماں اجازت دے دو. کہتے لال کیسے دے دوں؟ اکبر تیری شادی رچانے کا ارمان، تجھے دولہا بنانے کا ارمان اکبر خاک ہو جائے گا لال. کہنی اماں اجازت دے دو. زینب شہزادی نے ایک صندوق کھولا، چھوٹے چھوٹے لباس نکالی. اکبر جب تو 1 برس کا تھا، اکبر جب تو 2 برس کا تھا،
अकबर जब तू 3 बरस का था, अकबर तेरा 4 बरस वाला फेरा हाथ, अकबर तेरे 5 बरस वाला कुर्ता, शहजादी हर बरस का लिबास रखे थी। कहती अकबर कैसे इजाजत दूं? अकबर ने रो के कहा आप अफजल हो या अम्मा ज़हरा? ज़ैनब रो के कहती क्या पूछते हो लाल, कैसी बातें हैं? अकबर कहते बताओ, अगर ज़हरा का लाल नरग़े आदा में घिरा हो तो क्या तुम अपने लाल की कुर्बानी न दोगी? अरे मजबूर हो के अली की बेटी कहती खुदा हाफिज। अकबर चले तो ज़ैनब ने कहा अकबर अम्मा से मिल ले। अरे अकबर ने लैला के खेमे का पर्दा उठाया, कहा अम्मा ने इजाजत दे दी, आप हाँ कह दो। लैला कहती मेरे लाल जब आकाज़ादी ने इजाजत दे दी तो कनीज रोकने वाली को अल्लाह अकबर, इजाजत मिल गई, सुनेंगे। अब मेरा खिताब बुजुर्गों से है। बुजुर्गों, अल्लाह तुम्हारे जवानों को आबाद रखे। अकबर बहनों से, माओं से रुखसत होके आए, कहते बाबा रुखसत दे दो। का अकबर सबने हाँ कह दी? का हाँ कह दी? का ज़ैनब ने कहा, का माँ ने कहा, का बहनों ने कहा? हुसैन कहते अकबर फिर जा खुदा हाफिज। ये कह के रोते हुए हुसैन सर से अम्मामा उतारते हैं, अकबर के सर पटकते हैं, दोष से रदा उठाते हैं, अकबर के दोष पड़ाते हैं, आसमान का रुख करके कहते खुदा रा मेरी 18 साल की कमाई। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। बुलंद है आपका गिरिया, खुदा इन आवाजों पर नज़ूल रहमत फरमाए। नौजवानों अब वो रोएगा जो आइंदा बरस होगा। हुसैन की माँ आपके आंसुओं को अपने रुमाल में जगा दे। हुसैन अकबर को रुखसत कर रहे हैं, मगर सुनोगे जुमला, गुर्बत के इंतहाई जुमले को मैं आपके सामने पेश करूं। हुसैन ने अकबर को जब न रोका और जाने दिया तो गुर्बत का इंतहाई फिक्रा हुसैन ने टूट के कहा। बुजुर्ग शायद ये फिक्र महसूस कर ले कि अकबर जाओ, अकबर चले। तो हुसैन ने कहा अकबर ठहरो, अकबर रुके। हुसैन ने रो के कहा अकबर जा रहे हो? हाँ बाबा जा रहा हूँ। रो के कहते जाओ, मना नहीं करता हूँ, मगर जब तक सामना रहे मुड़ मुड़ के देखते रहना। अल्लाह मुड़ मुड़ के देखते रहना, ये गुर्बत का इंतहाई खेल जुमला है। मुड़ मुड़ के देखते रहना, औलाद वाले समझ सकते हैं। अकबर आप जो मुड़ के देखते हैं, क्या देखते? गिरता पड़ता ज़ईफ़ बाप। कहते बाबा जब हाँ कह दी तो हाँ कह रहे हो, कि काश के साहिब औलाद होते। अल्लाह अकबर। अच्छा अकबर जाओ, अब बाबा नहीं आएगा। लो मैं तफसील नहीं पढ़ता। नौजवानों, खुदा की लानत हो उस लाइन पर, जैसे अकबर मैदान करबला में आए हैं, खुदा की लानत हो जालिम ने ऐसा नेजा छिपकार अकबर के सीने पे मारा कि नेजा सीने की हनी को तोड़ता हुआ कलेजे में पैमान। अकबर की आवाज बाबा मेरा सलाम। हुसैन जमीन करबला गिरे। रवायत का फिक्रा है कि 12 मरतबा हुसैन गिरे, 12 मरतबा हुसैन उठे, मगर जब 13वीं मरतबा गिरे तो हुसैन से उठा न गया। पर लाशे के साथ साधु फसानू रसे। हुसैन अकबर की मैयत पर दुटनियों के बाद अकबर अकबर अकबर। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। सुनोगे अज़ादारों, हुसैन रोते जाते थे अकबर कहाँ हो लाल, अकबर कहाँ हो लाल। एक नहीब सी आवाज है लैया याद है। बाबा इधर आइए, बाबा इधर आइए। रिवायतों का फिक्रा शेर खजमनाक की तरह हुसैन पहुंचे। लो अज़ादारों, इसी अकबर का ताबूत आ गया है। बैन कर लो, मातम कर लो, चूम लो, बोसे ले लो, कादा दे दो, मगर एक फिक्रा सुनो। हुसैन अकबर के जनाजे पर शेर गजबनाक की तरह पहुंचे। तो अकबर क्या हो गया मेरे लाल? तो बाबा मुझे कुछ नहीं हुआ। अंदाज आपने जाकिरीन से सुना। अकबर ने अपना जख्म छुपाया, मगर जख्मों को तो छुपा लिया, मगर दर से एड़ियां रगड़ रहे हैं। हुसैन कहते अकबर क्या हो गया? का बाबा मुझे कुछ नहीं हुआ, मैं फिक्रे पर हूँ। इधर है शहको ख्याले अकबर, उधर है अकबर को फिक्रे बाबा। ये जख्म छुप छुप के देखते हैं, वो दर्द बातों में डालते हैं। बाबा मुझे कुछ नहीं हुआ। हुसैन कहते कुछ नहीं हुआ तो हाथ सीने पे क्यों है? बाबा सीने में नेज़ा, आस्तीन उल्टे, जख्म अकबर में हाथ डाला, अब जो नेज़ा खींचा साथ में कलेजा।
کربلا۔ اکبر کی آواز ہے بابا منہ پھیر لو۔ بابا زبان کا دم مشکل سے نکلتا ہے، بابا منہ پھیر لو، تمہارا اکبر تمہیں خدا حافظ کہہ رہا ہے۔ یہ لفظ سننا تھا حسین کو رو پڑا۔ حسین کہتے اکبر میں تمہیں نہیں کھو سکتا، اکبر تو مجھے چھوڑ کے نہیں جا سکتا، اکبر تیرے بعد دنیا خاک ہے، اکبر ظالم تانے دیں گے۔ اے اکبر زندگی بھر تیری خواہش زینب نے پوری کی، اکبر کوئی خواہش ہو تو اپنے بابا سے کہہ دے۔ رو کے اکبر کہتے بابا اب خواہشوں کا دم گھٹ چکا ہے، امیدیں مر چکی ہے۔ حسین کہتے نا بیٹا ایسا نہ کہہ، اکبر تیرا باپ کوئی خواہش ہو تو بیان کر دے۔ کہ بابا امام ہو نا، کہاں میرے لال؟ صاحب اعجاز ہو، ہاں میرے لال؟ بابا معجزہ دکھا سکتے ہو، ہاں میرے لال؟ اکبر دیکھو گے کیا؟ اکبر رو کے کہتے بابا اب کوئی آرزو نہ بچی ہے، بس ایک تمنا تھی بابا۔ جب مدینے سے چلا تھا تو میں نے سغرا سے کہا تھا بہن تجھے لینے آؤں گا، اے بابا مجھے سغرا دکھا دو، بابا میں سغرا دیکھوں گا۔ حسین نے انگلیاں اٹھائی، نظر آئی بہن؟ نہیں بابا۔ مزار رسول تھا؟ نہیں بابا۔ اماں کی قبر تھا؟ نہیں بابا۔ بھیا کی بیعت تھا؟ نہیں بابا۔ عزادارو جب اکبر کو سغرا نہیں دکھی نا، جوانوں کیسے پڑھوں میں؟ ٹوٹ گیا اکبر کا دل۔ کہتے بابا ہاتھ ہٹا لو، انگلیاں ہٹا لو، اس غریب کے مقدر میں بہن کا دیدار نہیں ہے۔ اے جوانوں خدا کسی بہن کو ایسے غریب نہ کرے، کسی پردیسی بھائی کو ایسے تنہا نہ چھوڑے۔ غضب ہو گیا، اکبر رو کے کہتے بابا ہاتھ ہٹا لو، اس پردیسی بھائی کے مقدر میں بہن کا دیدار نہیں ہے۔ یہ سننا تھا۔ حسین کہتے اکبر دل چھوٹا نہ کر، تیرا باپ صاحب اعجاز ہے۔ اے اکبر سغرا دیکھے گا تو سغرا مزاروں میں نہیں ملنے والی۔ اکبر جہاز سے تو سوار ہوا تھا، ذرا بات ہے اکبر نے غور سے دیکھا، کہا نظر آئی بہن؟ کہا نہیں بابا۔ حسین کہتے اکبر کیسے بھائی ہو اتنی جلدی؟ کمر خمیدہ بال پریشان عصا کا سہارا مرثیہ گناہ، اے جانے والے وعدہ کر کے مار بین فراق میں سے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ لو عزادارو اکبر کے جنازے کا ماتم کر چکے آپ، میں ہرگز تفصیل نہ پڑھتا، حکم تھا۔ نوجوانوں عباس کے مرنے سے حسین کی کمر ٹوٹی، اکبر کے مرنے سے حسین کی بینائی چلی گئی۔ بس فقرہ سن لو نوجوانوں۔ آئیے پہ آپ کی طرح درفتہ دیکھا، ارے حسین نے جلدی سے اصغر کو اٹھایا اور مولا کا تیر چلا۔ فانقلب الصبی علی ید الامام، بچہ باپ کے ہاتھوں پہ مر گیا۔ اللہ اکبر۔ لو عزادارو تمہاری نظروں کے سامنے پیشیر کا گہوارہ آیا ہے، بڑھ کے بوسے لے لینا، میں دعا کروں تو آمین کہنا۔ پروردگار تجھے